बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ। बिल्कुल जोशो जज्बा बड़ा अरूज पर है। आज पाकिस्तान और भारत का मैच है और पाकिस्तान ने टॉस जीतकर बैटिंग का फैसला भी किया है और सलमान अली आगा साहब कहते हैं कि हमने बहुत अच्छा एक बड़ा टोटल देंगे ताकि भारत को जवाब। लेकिन सर फिर भी मैं बता दूं, बहुत जज्बा जोशो खरोश और ये तमाम चीजें सब कुछ अरूज पर आ गया है। लेकिन प्लीज इस मैच को इवन पेशावर में ऐलान कर दिया गया कोई हवाई फायरिंग करे, उन्होंने जीत का भी ऐलान कर दिया। सर ग्राउंड रियलिटी को देखिएगा। दुआएं हमारी सब अपनी जगह पर हैं, लेकिन ऑन ग्राउंड जो टीम है पाकिस्तान की इतनी मजबूत नहीं अपनी कारकर्दगी को देखते हुए। ओमान और अफगानिस्तान और इस तरह की टीमों को हराने के बाद अगर आप समझते हैं कि ये एशियन चैंपियनशिप में भारत के साथ पाकिस्तान का मुकाबला इतना आसान होगा, तो वो इतना आसान नहीं होगा। तो प्लीज़ इस मैच को मैच ही समझिएगा, इसको इंडिया पाकिस्तान जंग के तौर पर नहीं देखना आपने, क्योंकि उधर जुनूनी इस हद तक मौजूद हैं, इस हद तक मौजूद है कि वो आग लगाने टुरे हुए हैं। जी हाँ, इंडियन क्रिकेट बोर्ड को आग लगाने तक का मसला है। भाई बड़ी बड़ी चीज़ें सामने आ गई हैं कि जनाब वो कहते हैं कि उनके जो एंकर्स और मीडिया हजरात है वो कहते हैं भारत का तो बस कमाल ही हो गया। फिर कहते हैं नरेंद्र मोदी ने ये तमाम फैसला कर दिया, और कभी स्टेडियम को पता नहीं क्या क्या चीज़ें के एंड टाइप पे ये सब कुछ है। तो आपने ज़रा थोड़ा कंट्रोल में रहना है, इसको फ़कत एक गेम ही रहने दें। इसको जंग नहीं बनाना। इंडिया का 400 मैच भी हमसे जीत जाए ना, तो फिर भी वो जो 10 मई का जो हमने उनको जो धूल चटाई है उसका कोई बदला नहीं हो सकता। तो प्लीज इसको टेक इट इजी, मैच टेक मैच एज अ मैच। ठीक है। अब मैं बाकी जरा खबरें आपके सामने रखता हूँ, इससे पहले कि मैं पाकिस्तान से मुतलिक बताऊँ जरा थोड़ा, क्योंकि इस वक्त एक 57 ममालिक का जो इकट्ठ है वो हो रहा है जी कतर के अंदर। दुनिया के 57 मुस्लिम ममालिक जिसमें अरब दुनिया ईरान समेत तमाम के तमाम मौजूद हैं, और उन्होंने इसराइल के हवाले से अपने डिफेंस के हवाले से एक अदर स्ट्रेटजी बनानी है। और स्ट्रेटजी से मुतलिक कहा जाता है कि इस बार कोई ना कोई फैसला होगा, या यूं कह लें कि उठ खड़े हुए। ये चीज़ है। तो कतर में इसराइल के दोहा पर हमलों के जवाब में किए जाने इकदाम पर 57 ममालिक आज से मुशावरत शुरू करें। रात के तो नहीं, कल इनका एलामिया बहरहाल जारी होगा, तो वहाँ ये चीज़ एक्सपेक्ट है। वहाँ दुश्मन क्या कर रहा है ज़रा सुन लें, दुश्मन के कैसे पर सुन लें। ईरान सुबह कह चुका है रानी सदर जाने से पहले एक मुश्तरका हेडक्वार्टर होना चाहिए मुस्लिम ममालिक का, यानी एक पर हमला नेटो की तरफ से सब पे हमला तस्वुर किया जाए। इराक के वज़ीर आज़म मोहम्मद शियाल सोदानी कह चुके हैं कि इस्लामी ममालिक एक मुश्तरका इत्तेहाद कायम करें। ये ट्रू इत्तेहाद सिर्फ सऊदी अरब को बचाने के लिए नहीं, नहीं नहीं, तमाम मुस्लिम ममालिक को बचाने के लिए। और इत्तेहाद में किसी किस्म की कोई रुकावट नहीं होना चाहिए। और ये खबरें टर्क मीडिया कह रहा है कि मिस्र नेटो तर्ज का एक अरब फौजी इत्तेहाद बनाने की मनसूबाबंदी कर रहा है। कुछ भी हो भाई, मनसूबाबंदी इतना है सामने, वहां बैठ के प्लेटफॉर्म पर बात करें तो ये सबसे ज्यादा मुनासिब है। तो बहरहाल यहाँ ये चीज़ें जारी हैं। और उधर दूसरी तरफ इसराइल में क्या हो रहा है, गज़ा में क्या हो रहा है सुनने। इसराइल ने गज़ा में मारतोड़ टावर्स को तबाह करने का सिलसिला जारी रखा हुआ जी। और इसराइल ने गज़ा शहर के इलाके रमाल में रहायशियों को खाली करने की हिदायत देने वाले इतलाई पर्चे फिर जहाज से फेंके कि आज हमने यहाँ बम्बारमेंट करनी, जितनी इमारतें वो तमाम की तमाम खाली कर दी। ये हुज्जत तमाम होती है बेसिकली, और कुछ भी नहीं है। उधर हमास के रहनुमा जब सब बाल बाल बच गए थे कतर के अंदर, दोहा के अंदर, उस हमले के अंदर जिसमें इसराइली जेट्स ने हमला किया था, उसमें एक अदद घर वाले तो उनके शहीद हुए। एक अदद ना कतरी पुलिस एहलकार बदरुल दोसरी, जी हाँ, वो भी शहीद हुए थे कतर का। तो उसके अहल खाना से ताज़ियत करने पहुंचे। तो यहाँ जैसर इस किस्म का है और उधर पोजीशन बिल्कुल मुख्तलिफ है जी। अच्छा, यहाँ ये चीज़ है। उधर अमरीकी वजीर खारजा मार्को रूबियो इसराइल में जी, और उनका पहला जुमला सुन ले सर क्या है। मेरा ख्याल है खुद भी वो जी हुआ, क्योंकि वो जिस तकरीब में बैठे थे ना, उस पर तो वो छोटी सी टोपी पहनी हुई थी नेतन्याहू के साथ उन्होंने। मेरा ख्याल है कि वो है, आई एम नॉट श्योर, मेरा ख्याल है वो हैं। मार्को रूबियो किस जहन के हैं, उन्होंने कहा है अगर खित्ते में अमन चाहते हैं तो हमास का वजूद खत्म करना लाजमी है। अमेरिका इस जहनीत के उधर, आप जरा ये चेक कर लें, अरब इत्तेहाद का मुस्लिम उम्मा को फैसला करने जा रही, इधर फैसले हो चुके हैं इसराइल और अमेरिका के बीच में। तो अब कम से कम हमास के ऊपर हमले से मुतलिक अमेरिका ये नहीं कह सकता कि मुझे नहीं पता था। ये सब चीजें क्लियर है। अमरीकी वजीर खारजा मार्को रूबियो कहते हैं अगर खित्ते में अमन चाहते हैं तो हमास का वजूद खत्म, अगर हमास का वजूद खत्म है तो फिर आप समझ लीजिए, फिर समझ लीजिए बैतुल मकदस से लेके कोई मकाम भी महफूज नहीं, तो कोई डिफेंडिंग फोर्स ही नहीं है। तो इसराइल अभी हमास को होते हुए ये सब कुछ कर रहा है, या जो कुछ भी है, जो इतने सालों से सदियों से वो लगा हुआ, बल्कि दिहाइयों से लगा हुआ है, तो आगे पोजीशन क्या होगी। तो ये इस जहन के साथ आगे बढ़ते हुए नजर आए। तो यही एक सूरत हाल है जो मैंने कहा मैं आपको बता दूं। हाँ, नेतन्याहू बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं। अलायंस बिटवीन इसराइल एंड द यूनाइटेड स्टेट हैज नेवर बीन दैट स्ट्रॉन्गर, इतना मजबूत कभी स्ट्रॉन्ग हुआ ही नहीं अमेरिका के साथ हमारा इत्तेहाद जो इस वक्त है।
یہاں اس طریقے سے خبر چل رہی ہے جی. اچھا اب آؤں ذرا تھوڑا لوکل پالیٹکس پہ. لوکل پالیٹکس پہ کیا بتانا ہے سر آپ کو. لوکل پالیٹکس پر خبر سب سے پہلے یہ ہے جی، بلاول بھٹو اور آصفہ بھٹو یہ دونوں چین پہنچے ہیں، سیم اسی طرح خصوصی طیارے پہ. ابھی نہیں پتا انہوں نے چارٹر پلین کیا ہے پاکستان ایئر فورس کا یا کیا ہے، کس حیثیت سے پہنچے ہیں یہ دونوں، کیا ہیں پاکستان کے. آصفہ کا تو سمجھ آتی ہے کہ خاتون اول ہیں زرداری صاحب کی، کیونکہ بیگم حیات نہیں ہے تو انہوں نے اپنی اس بیٹی کو خاتون اول کیا ہے. لیکن کیا وہ پاکستان ایئر فورس کا جہاز یا کوئی یا پرائیویٹ جیٹ جس کا سرکاری خرچہ وہ استعمال ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا ہے. یہ ہے ایک بلاول بھٹو صاحب کی اس کیپیسٹی میں ایک ایم این اے. ٹھیک ہے، تو یہ ابھی اب میرا خیال ہے عوام ان سے پوچھے گی. ویڈیوز بڑے رچ دیے ہیں لیکن لوگ پوچھ رہے ہیں کہ سندھ پورا فلڈ میں ہے. ابھی تباہیوں کا تو ابھی اندازہ ہونا ہے. موٹر وے تک تو ٹوٹ کے ختم ہو چکی ہے. بہت سے سکر انٹرچینج وغیرہ اس کے ویڈیو سارے آ رہے ہیں. تو کہہ رہے ہیں جی سندھ اس وقت سمندر میں سیلاب کی زد میں، اور جو رولنگ فیملی ہے یعنی پہلے آصف علی زرداری صاحب گئے، پھر بلاول بھٹو صاحب گئے، اور اب ان کے ساتھ ان کی بہن بھی ہے آصفہ بھٹو. تو یہ اب سارے چین میں ہیں. جس وقت سندھ میں ہونا چاہیے تھا یہ لوگ چین میں. تو پریورٹیز آپ ان کی دیکھ لیں سیم اسی طرح ہی. جیسا مریم نواز صاحبہ جاپان تھی اور جاپان کے بعد تھائی لینڈ کی تھی، سیلاب پاکستان کے اندر تھا. مگر ایک فرق ہے، یہ لوگ اتنا نا ایڈورٹیزمنٹ پہ نہیں کچھ لگا رہے. مجھے ایسا لگتا ہے خصوصی طیارے پہ شنگھائی ضرور پہنچے. مجھے نہیں پتا اس کے بل کس نے دیے ہیں. تو یہاں تو وہاں تو شو آف کا بھی کوئی ڈر نہیں ہے، کیونکہ ادھر بھٹو زندہ ہے نا. ادھر ایک راول صاحب کی کیا ضرورت ہے آس پاس؟ ادھر ہر گھر میں بھٹو نکلے گا. تم جتنے بھٹو مارو گے تو وہاں بھٹو زندہ، بھٹو حفاظت کر رہا ہے اس وقت سندھ کی. وہاں معاملہ آصفہ بھٹو یا آصف علی زرداری صاحب یا بلاول بھٹو زرداری صاحب کی موجودگی کا نہیں ہے. میرا ایسا آئیڈیا ہے کہ سردار زرداری کسی علاج کے سلسلے میں، چاہے اس کے پتہ چل رہا ہے کہ وہ JF-10 کے کسی جہاز کی فیکٹری کے اندر گئے ہیں، چاہے اس کے کہ وہ کسی ٹرین کی فیکٹری کے اندر گئے ہیں، یہ سب چیزیں اپنی جگہ پر ہیں. مجھے ایسا لگتا ہے کہ ان کا 10 دن کا ٹور ہے، یہ کسی علاج کے سلسلے میں جو بچے ان کے ساتھ ہیں. میرا اس طرح کا لگ رہا ہے، لیکن بہرحال مجھے میری انڈرسٹینڈنگ کے مطابق یہ ہے. تو بہرحال یہ میں نے آپ کو بتانا تھا کہ پریورٹیز ہماری اس وقت کس قسم کی ہیں جو میں نے آپ کے سامنے آگاہ کر دیا جی. اب آؤں ذرا دو خبروں اور کی طرف تاکہ پتہ چل جائے. اسی دوران وزیر اعلیٰ سندھ کیا کہتے ہیں. زرداری صاحب آپ چین میں، بلاول صاحب آپ چین میں، آصفہ بھٹو آپ چین میں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. میں پاکستان کی عوام کو کہتا ہوں. تو وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا ہے پانی آتا ہے تو نقصان ہوتا ہے لیکن ہماری تیاری مکمل ہے. بس ادھر جو پوزیشن ہے پنجاب میں سیلاب کی، میں کہہ رہا ہوں کتنی سٹوریاں سناؤں، کتنی سٹوریاں سناؤں کہ وہاں کیا چیز ہے، کس کو دودھ پلایا جا رہا ہے، کس کو پانی پلایا جا رہا ہے. نہیں، آن گراؤنڈ کچھ اور ہے. ہمارے سارے دوست آن گراؤنڈ موجود ہیں، ان کی سٹوریاں بالکل ڈفرینٹ ہیں. اور ریاستی سچ کوئی ماننے کے لیے تیار نہیں. جی ہاں، کوئی ماننے کے لیے تیار نہیں. رنگ بازوں کو رنگ باز مل گئے، مجھے تو یہی پتا ہے. شاید ایسا ہی ہے، شاید ایسا ہی ہے، یہی یہ چیز ہے. ادھر اس سیلاب کی تباہی پر نجم سیٹھی صاحب نے بڑا بلاغ تبصرہ کیا. انہوں نے کہا اس سیلاب میں حکومت اور فوج دونوں ناکام ہو گئے. حکومت اور فوج دونوں ناکام ہو گئے کیونکہ فوج بھی حکومت کا حصہ ہے. لوگ سخت غصے میں ہیں. یہ غصہ کسی بھی وقت پھٹ سکتا ہے. یہ وقت لوگوں کے ساتھ غم بانٹنے کا ہے، لیکن یہ اپنی تشہیر میں لگے ہوئے ہیں. اسپتال جاتے ہیں وہاں بھی تصویریں ہیں. یہ کون سا طریقہ ہے؟ خدا کا خوف کریں. انہوں نے کہا وہ کیونکہ فوج نے سپورٹ دی بھی ہے اور ہر طریقے سے. انہوں نے کہا یہ بھی برابر کیا. پھر انہوں نے اپریشیٹ کیا کہ جنرل عاصم صاحب کہ لیٹ گئے. میں نے کہا پہلے جانا چاہیے تھا. پہلے یہ انہوں نے کہا. ادھر جسٹس عائشہ ملک صاحب سپریم کورٹ کی تگڑی جج ہیں جی. فوجی عدالتوں کے خلاف بھی، مخصوص نشستوں کے خلاف بھی وہ PTI کو ملنی چاہیے. یہ سارے فیصلوں میں وہ ہیں. 26ویں آئینی ترمیم کے والے سے بھی ان کی آواز بلند ہے. تو ایک بڑا نام ہے جی. یہ آ رہی اسلام آباد سے لاہور اور ان کی ٹائر برسٹ ہوا ہے ان کے اسکواڈ کی گاڑی کا جی. اور بہرحال وہ محفوظ نہیں ہے جیسے ایسا ملی. 5 پولیس اہلکار شدید زخمی ہوئے جی. اللہ ان جیسے جس کو سنبھال کے رکھے، سلامت رکھے. لیکن یہ بھی معمول بن گیا ججز کی گاڑیوں کو کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی نقصان ضرور ہو رہا ہے. میں نے کہا میں آپ کو آگاہ کر دوں. پھر بول رہا ہوں میچ پلیز ہولڈ آن، سکون سے میچ دیکھیں. یہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں. اس ذہن کے ساتھ دیکھیں کہ پاکستان کس پوزیشن پر کھڑا ہے. ٹھیک ہے، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.